बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। जैसे गरीबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर आई, वैसी गरीबी दुनिया में किसी के घर नहीं आई। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर में दो महीने तक चूल्हा नहीं जलता था, फिर भी आपने कभी कोई गिला शिकवा नहीं किया। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर के गरीबी का और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सब्र का एक ऐसा वाक़या बताएंगे जिसे सुनकर यकीनन आप लोगों की आंखों में भी आंसू आ जाएंगे और आपका ईमान ताजा हो जाएगा। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है, तो आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखें। और अगर आपको अल्लाह के रसूल से सच्चे पक्के मोहब्बत है तो आप कमेंट बॉक्स में या रसूलुल्लाह जरूर लिखें। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा रात में अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सो रहे थे। आपको नींद नहीं आ रही थी, इसलिए आप कभी इस करवट पर सो रहे थे और कभी उस करवट पर, यानी कि आप बेचैनी की हालत में करवट बदल रहे थे। फिर आप चारपाई की किनारे में आ गए और अपने पेट मुबारक को कसकर दबाया और फिर सोने की कोशिश करने लगे। ये देखकर आपकी बीबी हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उठकर बैठ गई और पूछने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपको क्या हुआ है? तो ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उठकर बैठ गए और कहने लगे, ये आयशा, भूख बहुत लगी है, इसीलिए भूख की तड़प को दबाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये सुनकर हजरत आयशा रोने लगी और कहने लगी, या रसूल अल्लाह, फिर आप अल्लाह से रोटी मांगते क्यों नहीं हो? इस सवाल पे अल्लाह के प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये आयशा, नहीं मांगूंगा, इसी भूख की हालत में अल्लाह से मुलाकात करूंगा। प्यारे दोस्तों, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है कि दो महीना का वक्त गुजर जाता था, हमारे घर पर चूल्हा नहीं जलता था और फाकों पर फाके होते रहते थे। इसी तरह से एक मर्तबा अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ फरमाते, इतने में आपके पास एक सहाबी आए, आकर अपने पेट से कपड़ा हटाया और कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, 2 दिनों का भूखा हूँ, देखो मैंने पेट पर पत्थर बांधा हुआ है। प्यारे दोस्तों, जिनके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने ये सारी कायनात बनाई, जिनको अल्लाह ने अपना हबीब कहा, जिनकी चेहरे की कस्में उठाई, जिनके मुंह से निकले हुए बोल की कस्में उठाई, इतनी बड़ी हस्ती, लेकिन आपने उस सहाबी की बात सुनकर फरमाया, ये सहाबी जरा इधर आओ। फिर आपने अपने पेट मुबारक से कपड़ा हटाया और कहने लगे कि देखो। तो सहाबी ने देखा कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पेट मुबारक पर 2 पत्थर बंधे हुए हैं। ये देखकर ओ सहाबी अपने दुख भूल गई और आंख में आंसू लिए वापस चले गए। दोस्तों, इतनी बड़ी रिसालत, इतनी बड़ी नबूवत, मगर अपनी उम्मत के गरीब लोगों को तसल्ली देने के लिए, अपनी उम्मत के मालदार लोगों को सबक देने के लिए कि अल्लाह इज्जत दे तो कभी अपनी हैसियत को ना भूलो और अल्लाह ना दे तो अपनी प्यारे नबी की कुर्बानियों को ना भूलो। अल्लाह के नबी ने ऐसा तो इसीलिए किया, अगर आप चाहते तो अल्लाह तबारक व तआला आपको सोने चांदी का पहाड़ अता कर देता, लेकिन आपने उन चीजों की ख्वाहिश नहीं की। एक मर्तबा अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक बाग में तशरीफ ले गए। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी आपके साथ थे। सुबह का वक्त था, आपने देखा कि बाग में खजूर गिरी पड़ी हुई है। ये देखकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने वो खजूर उठाई और उनको साफ किया और फिर आप खाने लगे और अब्दुल्ला से कहने लगे, ए अब्दुल्ला, तुम क्यों नहीं खाते हो? तो उस पर वो कहने लगे, तो उसने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझे भूख नहीं है। तो उस पर आपने फरमाया, ए अब्दुल्ला, मुझे तो 4 दिनों की भूख है, आज 4 दिन हो गया, रोटी का एक जर्रा भी पेट में नहीं गया है। ये सुनकर हजरत अब्दुल्ला की आंखों में आंसू आ गए और वो रोने लगे। एक बार इसी तरह अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ फरमा थे। इतने में हजरत काब आपके पास आए
اور آپ کو دیکھ کر کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، آج آپ کا چاند والا چمکنے والا چہرہ مرجھایا ہوا کیوں نظر آ رہا ہے؟ یہ سن کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے پیٹ مبارک سے کپڑا ہٹایا تو انہوں نے دیکھا کہ آپ کے پیٹ پر پتھر بندھا ہوا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے کاف، آج 3 دن گزر چکا ہے، پیٹ میں ایک روٹی کا ٹکڑا بھی داخل نہیں ہوا ہے۔ یہ سن کر حضرت کاف کی آنکھ میں آنسو آ گئے۔ دوستو، یہ صرف آپ کی بات نہیں ہے، یہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پورے گھر کا عالم ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ سے ملنے ان کے گھر گئے۔ آپ کے ساتھ میں حضرت عمران بھی ہے۔ آپ نے اپنی بیٹی کی دروازے پر دستک دی اور فرمایا، اے بیٹی، کیا ہم اندر آ سکتے ہیں؟ یہ سن کر آپ کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہ نے کہا، ابا جان، میرے گھر میں اتنی چادر نہیں ہے کہ میں اپنی پوری جسم کو ایک ساتھ ڈھک سکوں، پردہ کرنے کے لیے میرے پاس چادر نہیں ہے۔ یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی چادر اتاری اور گھر کے اندر پھینک دی اور فرمایا، اے بیٹی فاطمہ، یہ چادر لے لو اور اس سے پردہ کر لو۔ اس کے بعد حضرت فاطمہ نے اس چادر سے پردہ کیا اور اس کے بعد پھر گھر کا دروازہ کھول دیا اور اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گھر کے اندر تشریف لے گئی اور بیٹی سے پوچھا کہ اے بیٹی فاطمہ، میں نے سنا کہ تم بیمار پڑ گئی ہو، اسی لیے میں تمہارا حال پوچھنے آیا ہوں۔ باپ کو دیکھ کر حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئی اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں بیمار بھی ہوں اور بھوک کی وجہ سے یہ حالت ہے۔ دوستو، بڑی بڑی مصیبتوں سے لڑ جانے والے اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آج اپنی بیٹی فاطمہ کی آنسو نے ان کو بھی رلا دیا۔ آپ بھی رونے لگے اور کہنے لگے کہ میری بیٹی، غم نہ کر، آج تیسرا دن ہے، تیرے بابا نے بھی روٹی کا ایک لقمہ بھی نہیں کھایا ہے۔ اے میری بیٹی، میں بھی صبر کرتا ہوں اور تم بھی صبر کرو۔ بیٹی فاطمہ، میرے رب نے مجھ کو کہا تھا، اے میرے حبیب، اگر آپ چاہو تو سونے کا پہاڑ بنا دو جو 10 میل لمبا اور 10 میل چوڑا ہے، یعنی کہ بہت بڑا ہوگا، آپ کہے تو آپ کی خدمت میں بیس کر دوں۔ لیکن میں نے یہ سن کر کہا کہ نہیں یا اللہ، مجھے سونے کا پہاڑ نہیں چاہیے، میں ایک دن بھوکا رہوں گا اور ایک دن کھانا کھاؤں گا۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے بیٹی فاطمہ، کیا تجھے اے عزت کافی نہیں ہے کہ اللہ نے تجھے جنتی عورتوں کا سردار بنا دیا ہے؟ کیا یہ سرداری کسی سونے چاندی کے پہاڑ سے کم ہے؟ پیارے دوستو، ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت حسن اور حضرت حسین سے بھی بہت محبت کی ہے۔ آپ ان کو کہتے تھے، اے میری آنکھوں کے ٹھنڈک، میرے جگر کے ٹکڑے، میرے جگر کے ٹھنڈک، میرے دو پھول۔ آپ یہ سارے پیارے پیارے الفاظ حسن اور حسین کے لیے کہتے تھے، یعنی کہ اللہ کے نبی حضرت حسن اور حضرت حسین سے اتنی زیادہ محبت کرتے تھے، اسی لیے جب بھی ان کی بھوک کی وجہ سے حضرت حسین اور حضرت حسن کے رونے کی آواز سنتے آپ تڑپ جاتے تھے، لیکن پھر بھی آپ کبھی اللہ سے روٹی نہیں مانگی، کیونکہ اللہ کے پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنی امت کے غریب لوگوں کو تسلی دینی تھی کہ اگر میں فقیر بن کر جا رہا ہوں تو تمہارے اوپر بھی یہ امتحان ضرور آئے گا، اس کو تم بھی برداشت کرنا۔ پیارے دوستو، اللہ کے پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے گھر میں دکھ دیکھا، اپنی اولادوں کو جفا ہونے میں قبول کیا، تاکہ آئندہ آنے والی امت کا غم اور غریب کا طبقہ گلا نہ کرے، کوئی شکوہ نہ کرے اور صبر کرے اور حرام راستوں پر نہ جائے اور مالدار لوگ فخر نہ کرے کہ میں ایک بہت بڑا آدمی بن گیا ہوں، میری اتنی بڑی فیکٹری بن گئی ہے، میری اتنی زیادہ کمائی ہونے لگی ہے۔ یہ سوچ کر کوئی بڑا آدمی، کوئی امیر انسان گھمنڈ نہ کرے۔ یاد رکھے، یہ جو بڑائی کی چیز ہے، اصل میں یہ چھوٹی چیزیں ہے۔ اللہ جس سے راضی ہوتا ہے، اصل میں وہ بڑا آدمی ہوتا ہے۔
جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے اور چھوٹا آدمی ہوتا ہے، چاہے کہ وہ غریب ہو یا مالدار ہو۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اپنی دوستوں میں شیئر ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔